طا زبر طا، عين ألف زبر ع، طاع. ميم دو زير مين، طعام. عين زبر ع، ذال ألف زبر ذا، عذا. با دو پیش بن، عذاب. عين زبر ع، طا ألف مد زبر طا، عطاء. همزة دو زبر أن، عطاء. غين پیشغو، ثا ألف مد زبر ثا، غثاء. همزة دو زبر أن، غثاء. काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, कीता. बा दो ज़बर बन, किताबन. काफ ज़ेर की, रा अलिफ ज़बर रा, किरा. मीम दो ज़बर मन, किरामन. लाम ज़ेर ली, बा अलिफ ज़बर बा, लिबा. सीन दो ज़बर सन, लिबासन. लाम ज़ेर ली, सीन अलिफ ज़बर सा, लिसा. नून दो ज़बर नन, लिसानन. मीम ज़बर मा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मा। बा दो ज़बर बन, माआबन. मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, माता. आइन दो ज़बर अन, मताअन. मीम पेशमू, ता अलिफ ज़बर ता, मुता. आइन दो ज़ेर आइन, मुताइन. मीम ज़बर मा, आइन अलिफ ज़बर आ, मआ. शीन दो ज़बर शन, मआशन. मीम ज़बर मा, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, मफ़ा. ज़ा दो ज़बर ज़न, मफ़ाज़न. मीम ज़ेर मी, हा खड़ी ज़बर हा, मिहा. दाल दो ज़बर दन, मिहादन. नून ज़बर ना, बा अलिफ ज़बर बा, नबा. ता दो ज़बर तन, नबातन. वाव ज़ेर वी, फा अलिफ ज़बर फा, विफा. क़ाफ दो ज़बर क़न, विफाक़न. सा पेश सु, बा वा पेश बू, सुबू. रा दो ज़बर रन, सुबूरन. रा ज़बर रा, सिन वाव पेश सू, रसू. लम दो ज़ेर लिन, रसूलिन. शीन पेश शु, हा वा पेश हू, शुहू. दाल दो पेश दुन, शुहूदुन. क़ाफ पेश कु, आइन वाव पेश ऊ, क़ुऊ. दाल दो पेश दुन, क़ुऊदुन. वाव पेश वो, जीम वाव पेश जू, वुजू. हा दो पेश हुन, वुजूहुन. हमज़ा ज़बर आ, सा या ज़ेर थी, अथी. मीम दो ज़ेर मिन, अथीमिन. हमज़ा ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, अली. मीम दो ज़ेर मिन, अलीमिन. बा ज़बर बा, صاد या ज़ेर सी, बसी. रा दो ज़बर रन, बसीरन. खा ज़बर खा, बा या ज़ेर बी, खबी. रा दो ज़बर रन, खबीरन. रा ज़बर रा, हा या ज़ेर ही, राही. क़ाफ दो ज़ेर क़िन, राहीक़िन. शीन ज़बर शा, हा या ज़ेर ही, शही. दाल दो पेश दुन, शहीदुन. आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, आज़ी. मीम दो ज़ेर मिन, आज़ीमिन. क़ाफ ज़बर क़ा, रा या ज़ेर री,
قاری با دو زبر بن قریبا کاف زبر کا را یا زیر ری کری میم دو زیر من کریمن میم زبر ما جیم یا زیر جی مجی دال دو پیش دون مجیدون میم پیش مو حا یا زیر حی محی طا دو پیش طن محیطن نون زبرنا عین یا زیر عی نعی میم دو زیر من نعیمن یا زبر یا تا یا زیر تی یتی میم دو زبر من یتیمن یا زبر یا سین یا زیر سی یسی را دو زبر رن یسیرن را پیش رو واو یا زبر وی روی دال دو زبر دن رویدن قاف پیش قو را یا زبر ری قری شین دو زیر شین قریشن عین یا زیر عی شین زبر شا عیشا تا دو زیر تین عیشاتن همزه لام زبر ال میم وا زبر مو المو همزه الٹا پیش او المو دال زبر دا تا پیش تو الموءوداتو میم واو زبر مو ضاد واو پیش زو موضوع عین زبر ع موضوع تا دو پیشتن موضوعتن میم زبر ما واو الف زبر وا ما وا زایا زر زی موازی نون پیشنو موازینو ها الٹا پیش ہو موازینو یا وا زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ذال دو زیر ذن یوم ایذن